जी जी, सुन रहे हैं। दुआ इबादत है, क्या मुतलक दुआ इबादत है? देखिए, दुआ के साथ कुछ चीजें जुड़ी हैं, कुछ मैं अकीदे पूछ जुड़े रहा हैं। हूँ क्या अकीदा ये मुतलक जुड़ा है कि इबादत है? जी जी, दुआ मुतलक इबादत है। दुआ अलग शय हो गई, मदद मांगना एक अलग चीज हो गई। अच्छा, मदद दुआ जो दुआ है हम आपसे भी दुआ मांग, दुआ का कुछ कहते किसे हैं दुआ को? ठीक है, तो दुआ दुआ, मतलब क्या? हाँ, जब आप, दुआ का मतलब ये हुआ क्या कि जब आप कोई चीज का अकीदा है, जैसे कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि समंदर में जब वो डूबने लगते हैं तो मैं लात उज़्ज़ा मनात को नहीं पुकारते, अरे अल्लाह को यार, मदद के लिए मैं पुकारते हैं, ठीक है ना। मैं दुआ का मतलब मैं पूछ बता रहा रहा हूँ, हूँ, दुआ यानी क्या? वही दुआ का मतलब ये है कि आप, ठीक है ना, किसी जात को पुकारे। जैसे दुआ तो उर्दू का लफ्ज हो गया, ठीक है अब ना। सुनो। ये हिंदू भी करते हैं, क्रिश्चियन भी करते हैं, ठीक है ना। मेरी बात पहले कंप्लीट हो जाए। हम्म। क्रिश्चियन ईसा अलैहिस्सलाम से करते हैं, हिंदू अपने बुतों से करते हैं, लेकिन उनका जो अकीदा होता है वो अकीदा यही होता है कि जिससे हम दुआ मांग रहे हैं वो हर शय पे कादिर है, ठीक है ना। और वो कहीं से भी मेरी बात सुन के मेरी चीज को कबूल करके हमें मसलों से निकाल सकता है। इस अकीदे के साथ दुआ मांगी जाती है, ठीक है ना। चाहे हिंदू अजीब जो है हो राम यार, को, कहाँ कृष्ण को से या किसी को पुकारे। कहाँ से ये हाँ, इल्म यही हासिल है। किया आपने? तो कहाँ आप से बताइए फिर दुआ क्या है। तो आप दुआ? बताइए कि दुआ को इबादत का मगज क्यों कहा गया, क्या है ये फिर। सुनो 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 सुनो। दुआ और आप मदद में फर्क क्या रहा फिर। सुनो, मैं बताता हूँ। दुआ यानी पुकारना। ठीक हाँ, है। दुआ यानी पुकारना, बस। अब वही मैं पूछ रहा हूँ कि जी, क्या ये मुतलक इबादत है? आपने कहा मुतलक है। अब पुकारने को तो मैं भी आपको भी पुकार सकता हूँ। अब आपने दुआ, कहा अगर इबादत है। जो दुआ जो लफ्ज है, हम्म। दुआ जो लफ्ज है, दुआ हम्म। लफ्ज की हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। हाँ, तो दुआ का ही मैं इसके बोल साथ रहा हूँ। कुछ दुआ यानी पुकार यार। हाँ जी, नहीं नहीं, पुकार का मतलब कुछ भी हो सकता है। हम अरे, अपने दुआ बच्चे को का पुकार मतलब सकते हैं। पुकार ही है, और क्या है? दुआ का, भाई देखिए, दुआ का मतलब पुकार है, लेकिन इसका लुगत में माना अलग हो जाता है। लेकिन जब आप इस्लाम के उसमें बात करेंगे तो माना अलग हो जाएगा। जैसे कि मान लो क्या हो बिदत है, जाएगा? बिदत का लुगवी माना नई चीज हो फिर गया, वही ठीक है बात ना। लेकिन जब सुनिए। इस्लाम सुनिए, में बात करेंगे तो इसका मतलब होगा कि दीन में कोई नई चीज। सुनो तो सुनो सुनो जो सुनो इस्लाम में, जी जी सुनो। सूरतुन नूर की आयत है, आयत नंबर 63 है। तुम रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पुकारना इस तरह ना बना लो जिस तरह तुम एक दूसरे को पुकारते हो। समझ गए? ये भी सही है। दुआ लफ्ज इसमें जी इसमें है। कहो तो अरबी पढ़ दूं, इसमें भी दुआ लफ्ज इस्तेमाल है। उसके बाद में जी। सूरह आले इमरान में है, और रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तुम्हें पुकार रहे थे दूसरी गिरोह में। समझ गए? ये भी पुकारना। अब रही बात इंतकाल के बाद पुकारना, तो सूरह नहीं, बकरा इंतकाल आयत से नंबर मतलब नहीं है। सुनिए सुनिए। सूरह बकरा में है, अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फरमाया कि तुम परिंदों को ज़बह करें, मतलब करो, जी और जी उनके टुकड़ों को पहाड़ों पर फैला दो, फिर उनको जी पुकारो, फिर वो दौड़े हुए जी आएंगे। जी जी समझ गए? जी जी यानी जी पुकारना जी मुतलक तौर पर इबादत नहीं है। पुकारना कई जी तरह जी का है। ऐसा नहीं पुकारा तो बस वो भी सही। यही हो गया, ही इबादत ही हो गया। वरना किसी का नाम, ये अल्लाह का नाम लेना भी इबादत है। बात समझ रहे हो? अल्लाह सही का है। नाम लेना क्या है? इबादत है। इबादत है। अल्लाह का जिक्र करना इबादत है। लेकिन हम इबादत। अपने घर वाले के इंतकाल शुदा लोगों का भी जिक्र करते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी जिक्र करते हैं। क्या ये इबादत है या नहीं है? तो क्या हाँ, मुतलक किसी का जिक्र करना इबादत है? और वो इबादत शिर्क में आ नहीं जाएगा। नहीं नहीं, वो नहीं आएगा। हाँ, तब हम जो इसीलिए मैं, है अब सुनो, अब सुनो। जब तक खुदा नहीं समझेंगे किसी को, अगर खुदा समझ लें, इबादत के लायक किसी को समझ लें, उसके बाद खाली नाम भी नहीं लेंगे तो भी आप मुशरिक हो गए। खाली समझ लें आप। नाम लेना तो दूर की बात है, पुकारना तो बड़ी दूर की बात है। इबादत के लायक खाली समझ लें, आप मुशरिक हो गए। दायरे इस्लाम से ही खारिज हो जाएगा कोई भी। सही उसके बात है। बाद अगर नाम कहावत है ले, ये। नाम भी ले या पुकारे तो है ही है मुशरिक। तो पता क्या चला? अच्छा, ठीक है। पुकारना, सुन लीजिए, पुकारना जो है मुतलक तौर पर इबादत नहीं है। जब तक कि खुदा ना समझा जाए या बेटा बेटी ना समझा जाए, इबादत के लायक ना समझ आ जाए, ना पार्टनर हिस्सेदार अल्लाह ताला का उसके रुबूबियत में, उलूहियत में ना समझा जाए। पार्टनर हिस्सेदार अगर कोई समझ लिया तो मुशरिक हो गया। अब चाहे पुकारे भी ना या ना पुकारे, वो मुशरिक है।
हाँ, तो पुकारना जो है, जो दुआ जब सब लोग मांगते हैं कि या ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह हमारा ये काम कर दीजिए, वो काम कर दीजिए, या किसी सरकार गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह या और बुजुर्गान दीन है, उनको कोई पुकारता है तो उस वक्त तक शिरक नहीं है जब तक कि वो इबादत के लायक ना समझ ले। अच्छा, समझ गए? वो पुकारना इबादत नहीं है, यानी मुतलक तौर पर नहीं है। हाँ हाँ, अब तो ये, हाँ तो बोलिए। अब देखिए इसमें जो है, अब ये जो दुआ बोल रहे हैं आप पुकारना, अब इसमें दो चीजें, एक तो ये हो गया कि हम किसी की कब्र पे पास गए और हमारा ये अकीदा ये है कि वो सुन रहे हैं, हाँ, ठीक है ना, और हमने उनसे बोला, ठीक है ना, कि हमें ये दे दो, तो एक चीज ही हो गई। लेकिन इसमें यह है कि आप उसको बाइख्तियार समझ रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उसको इख्तियारात दे रखे ये चीज देने के लिए, ठीक है ना, पहली चीज। दूसरी चीज, एक तो ये हो गया, एक दूसरा हो गया कि आप कहीं पे तन्हाई में बैठे हैं और आपको कोई जरूरत पड़ी तो आपने अब्दुल कादिर जिलानी या किसी भी अल्लाह के वली को, मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला उनको पुकारा। अब यहाँ पे ना सिर्फ ये बात आ गई कि आपने, अल्लाह ताला ने इनको इख्तियारात दे रखे हैं, बल्कि आपका ये भी अकीदा हो गया कि ये जो है सुन सकते हैं गायबाना, ठीक है ना। और ये खाली इसकी बात नहीं है कि जो फौत शुदा हो, ठीक है ना, ये बात जिंदा के लिए भी है। मिसाल के तौर पे आप हैं वहाँ पे, ठीक है ना। अब सुनिए, अब हम आपको समझ गया दुआ समझ गया पूरी बात। अभी आपने जो बात बताई है वो शिर्क है, ऐसा कहीं लिखा हुआ है कि नहीं पुकार सकते, ऐसा लिखा हुआ कहीं? नहीं, तो जब आपका ये नहीं, आप अरे यार, हमारा अकीदा है। हाँ बताइए। सिफात में शामिल किया ना, कहाँ सिफात अल्लाह ताला की जो थी, सिफात जो अल्लाह ताला की थी कि हर वक्त देखना, सुनना, जानना। हाँ, ठीक है ना, आपने ये सिफात उस बंदे को दे दी जिसको आप पुकार रहे हो। अरे यार अजीब, सुन लीजिए। अब फिर आप कह रहे हैं कि हमने ये सिफात दे दी उनको, तो अब ये बताइए कि जो बंदा देखता है, जैसे मैं बात कर रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, अल्लाह भी सुन रहा है कि नहीं सुन रहा है? हाँ, लेकिन आप भी सुन रहे हैं, तो मतलब फिर भी हम भी सुन रहे हैं, तो आप भी मुशरिक हो गए ना फिर। नहीं, वसाइल का फर्क है, हम वसाइल मतलब से देख रहे हैं। अल्लाह के सुन लीजिए यार, ये जो ताकत है, ये जो जरिया है, ये अल्लाह ताला ने बनाया है ना, लोगों के जरिए से, ये वसाइल है ना। अब आप अगर कह रहे हैं कि बिना वसाइल के अगर कोई सुने तो वो मुशरिक, ये अकीदा रखो कि बिना वसाइल के, यानी जाहिरी असबाब को छोड़कर अगर ये अकीदा कोई रखता है कि बुजुर्गान दीन कोसों मील दूर जो है वो सुन लेंगे, तो वो शिर्क हो जाएगा। ये कहाँ लिखा है? और आपने कहा है कि ये जो है जिंदों के लिए भी है। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा ना कि ऐ सारिया, पहाड़ के पीछे छुप जाओ। आपने थोड़ी देर पहले इकरार भी किया इस चीज का, और आपने अभी जो बताया है कि दूर से सुन लेते हैं, ये शिर्क हो जाएगा। दोनों बातों में आपके तजाद हो गया। तजाद नहीं, अब यहाँ पे फर्क ये है कि अल्लाह ताला ने वो मंजर उनको दिखा दिया। अरे यार, तो अल्लाह ताला क्या इस पर कादिर नहीं है कि अपने बंदों को ये ताकत दे दे? अल्लाह कादिर है, लेकिन अल्लाह ताला तो कादिर है तो बात खत्म हो गई ना यार, बात ही खत्म हो गई। जब कादिर है, बात खत्म। अरे जब कादिर है तो शिर्क कहाँ हुआ? शिर्क वो, अरे यार, शिर्क वो होगा कि जिस पर अल्लाह ताला के लिए जो चीज मुहाल हो। अच्छा, हम इसको आपको यानी अल्लाह ताला, मेराज पे गए, सुन लीजिए यार, अल्लाह मेराज पे गए, अल्लाह ताला कादिर है, लेकिन हम कहें कि भाई हम हवा में उड़ रहे हैं, आप कहते कि कैसे उड़ सकते हो, हम कहते कि अल्लाह ताला कादिर नहीं है क्या उड़ाने में हमें? कैसे आप इनकार कर रहे हैं अल्लाह की? नहीं, तो हम नहीं इनकार, कौन इनकार करता है? नहीं, हम अरे नहीं, हम इनकार ही नहीं करेंगे। कैसे इनकार करेंगे भाई? इस दुनिया में तमाम नहीं, हम इनकार नहीं करेंगे। हम कैसे हवा में उड़े ना, जादूगर भी उड़ता है, हम कहाँ इसका इनकार करते हैं? हाँ, तो जादूगर तो जिनों के वसीले से। अरे अजीब बात है यार, अल्लाह ताला ने उसको ताकत दी है कि नहीं दी है? हाँ, लेकिन उसके वहाँ पे एक जरिया है ना, एक क्या जरिया? हवा में उड़ना कैसे है? कौन से जरिए से वो उड़ता है बताइए? वो जो है शयातीन के जरिए से उड़ता जादूगर। शयातीन कैसे? वो ताकत अल्लाह ने उसको दी है या उसको अपना है?
भाई वो तो एक शयातीन को एक जरिया अरे यार शयातीन का जरिया जो शयातीन है वो कौन है? अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह की मखलूक है तो अल्लाह ने उसको, अच्छा एक बताइए, जब हवा में जब उड़ता है तो नीचे से सीढ़ी लगा रहता है क्या शयातीन का? नहीं, उनका मसला अलग है। अब जैसे हवाई जहाज हवा में उड़ रहा है, हाँ, अगर आप हमसे कहेंगे कि हवाई जहाज में उड़ के हम जो अच्छा हवा मतलब वो जो शयातीन उड़ते हैं, सुनिए शयातीन हवा में उड़ते हैं तो उनमें फैन वगैरह सब लगा रहता है क्या? है वो उनकी शरीफ उस तरह की, अल्लाह ताला ने उनको तखलीक उस तरह से किया हाँ तो वही तो जब एक बात बताइए, जब शयातीन में इतनी ताकत है तो औलिया में ताकत नहीं हो सकती है? अल्लाह ताला उनको मतलब शैतान को दे दे, तो ये आप इसको मान रहे हैं कि शैतान हवा में उड़ सकता है, ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन कोई वली कहे तो इस पर अकीदा रखने वाला काफिर हो जाएगा आपके नजदीक। यानी शैतानों को तो दिया अल्लाह ताला ने, लेकिन अपने महबूब बंदों को नहीं दिया, है ना? यही तो आप बताना चाह रहे हैं। अच्छा एक बात बताइए, नहीं आप इसको बता दीजिए ना मुझे, आप औलिया के करामत का के कायल नहीं है, आप औलिया के करामत के कायल नहीं है, मगर शैतान की हरकत के कायल हैं। नहीं, शैतान के बारे में तो अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही फरमाया, यानी कितनी हदीसें मौजूद है उनके जो अल्लाह ताला ने सिफातें दी। मतलब आप शैतान का जो है उड़ना और ताकत रखना, कादिर होना आप मान रहे हैं, लेकिन औलिया का नहीं मान रहे हैं। भाई हम कुदरत जो है चिड़िया की भी मानते हैं कि उड़ सकता है, लेकिन इंसान की नहीं मानते, जबकि इंसान अशरफुल मखलूकात है। क्या अब हम कहेंगे भाई ये, हाँ मैं ये कह रहा हूँ कि ये जज्बाती बात हो गई। एग्जाम्पल के तौर पे जज्बाती बात अशरफुल, अभी आप जो है दुआ इबादत, देखिए पहले आप इल्म सीखें, मैं सीधी तरह से बात कर रहा हूँ। आपके पास कुछ भी नहीं इल्म है, आप सिर्फ कंफ्यूजन में हैं, कंफ्यूजन के शिकार हैं, आपके पास उतना अभी इल्म नहीं है। और याद रखिए कि करामत का इनकार करेंगे तो फिर करामत तो कुरान से साबित है, और इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। देखिए कहानी का इनकार करना कुफ्र नहीं है, करामत का इनकार कहानी आपके पास दलील होनी चाहिए कि वो कहानी है। अगर करामत रही तो दलील नहीं है, अगर करामत रही हो तो अरे सुन लीजिए यार, आप जिसे कहानी कह रहे हैं, अगर कहीं कयामत के दिन साबित हो गया कि ये करामत वारिद हुई है तो आपका क्या हासिल होगा? भाई हम तो यही बोलेंगे, अल्लाह ताला आपने फरमाया कि जो है क्या कहते हैं वही का जरिया बना गया, और कहानी किससे मौजूद है कि कब्र में जो फरिश्तों से बात हो रही है, अल्लाह ताला के से जो है औलियों की बात हो रही है, अल्लाह ताला को तुम कुरान की दलील देंगे कि आपने खुद फरमाया, तो हम उस पर यकीन लाएंगे कि बात की जो है। अच्छा अल्लाह ताला कहे कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, मैं हर चाहे पर कादिर हूँ, मैं अपने बंदे से राजी हूँ, तब क्या करोगे? बेशक वो तो तब क्या करोगे? लेकिन आप ये कैसे साबित करेंगे कि जो है आपके, अगर अल्लाह ताला पूछ ले कि आपके पास क्या दलील है जो तुमने करामत का इनकार कर दिया? करामत का इनकार नहीं किया, कहानी का किया। हम कहानी आप कह रहे हैं कि वो कहानी है, लेकिन आज 1450 साल पहले से लेकर और जितने भी 800 साल 900 साल 1200 साल बीच में जो मुहद्दिसीन गुजरे, उन्होंने उस चीज को रिजेक्ट नहीं किया, किसी चीज को आप रिजेक्ट कर रहे हैं। और कुरान क्या कहता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। तो सच्चों के साथ हो जाओ यानी सच्चों की पैरवी करो। तो जब सच्चे नहीं कह रहे हैं बुरा, तो आप कौन होते हैं किससे कहानियां कहने वाले? सच्चों के साथ फिर हुए कहाँ आप? आपकी राय अलग और सच्चों की राय अलग है, तो आप उनके साथ ही नहीं हुए। अब देखिए, अब इसमें जो शिया जो है वो ताना मारते हैं। अरे यार कौन ताना मारता है, क्या नहीं मारता है? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर जो थे शिया लोग थे जो ताना मारते थे, तो ताने का क्या करेंगे? ताना कोई दलील नहीं है ना, वो तो अपना जहन्नम का ईंधन खुद गर्म कर रहे हैं। कोई ताना मारे तो उससे क्या लेना देना? तो इस पे जो है, इस पे जिस पे पहले बात कर रहे थे उसी पे हम बात करते हैं। जी बोलिए। जो है ये जो दुआ मांगना, जब आपने दुआ मांगना यानी कि किसी अल्लाह के वली को जो है क्या कहते हैं, आप कहीं पे पुकार रहे हैं अकेले में, तो उसमें दो चीजें सिफात आ गई है। एक तो ये कि अल्लाह ताला ने उनको वो सिफातें दे रखी हैं। पहली बात तो जो सिफात दे रखी है उसको अल्लाह ताला ने कहाँ कि हमने इनको ये सिफात बाख्तियार हमेशा हमेशा के लिए दे दी, ठीक है ना। जो हमारा जो क्या कहते हैं उमर रजी अल्लाह ताला के ताल्लुक से बात हुई थी, वो एक वाकया पेश आया, सुनिए मैं बताता हूं। अल्लाह ताला ने दिखाया, लेकिन ये चीज को आपको दलील नहीं है कि हमेशा उनको बाख्तियार कभी भी कुछ सुन लीजिए। सुनिए शाह अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह
ٹھیک ہے نا. اشاعت اللمعات میں لکھتے ہیں کہ زندوں سے زیادہ کبھی ہے کہ انتقال شدہ اولیاء انبیاء سے مدد طلب کی جائے. کیا خیال ہے اس کے بارے میں؟ کسی جماعت سے ان پر شرک کا فتویٰ لائیں گے؟ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ زندوں سے بھی زیادہ کبھی ہے، زیادہ مضبوط ہے کہ جب وہ انتقال کر جائیں تب ان سے مدد طلب کرو. دیکھیے اس میں یہ ہے کہ کون سی کتابیں انہوں نے اپنی زندگی کے شروعاتی نہیں، انہی کی کتاب ہے یار، مشکات شریف کی شرح انہوں نے لکھی ہے، اور تمام محدثین کا حوالہ بھی دیا ہے کہ تمام محدثین بزرگان دین اسی کو مانتے تھے، اور ہم بھی اسی کو مانتے ہیں کہ انتقال کے بعد میں جو مدد طلب کی جائے گی تو اور زیادہ وہ مدد کریں گے. وہ دیکھیے انہوں نے جو کتاب جو آپ بتا رہے ہیں نا، ہر آدمی کی زندگی کے پہلو ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہے کیا کہتے ہیں زندگی کے بہت سارے کون سے ان کے شروعاتی دور میں بتاتا ہوں کون سی بات انہوں نے شروعاتی دور میں کہی. اب جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے دور جہالت میں جو بات بولی، ٹھیک ہے نا، ہم اس کو دلیل نہیں بنا سکتے کیونکہ ان کا آخری کا وقت ایمان کے ساتھ تھا، ٹھیک ہے نا. تو عبد القادر جیلانی، ہاں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر آدمی کی زندگی کے بہت سارے پہلو ہوتے ہیں جس میں اس کے ذہن میں وہ تو پھر تو کوئی بھی کتاب مت پڑھیے. ہر کسی کے زندگی سے ہی ہر چیز قرآن سے لے کر حدیث اور ہر پہلو تو گزرا ہی ہے نا بھائی. تو کتاب پڑھنا بند کر دیجیے آپ. یہ تو کیا کسی کے اپنے خیالات جو ہیں، کسی کے اپنے ایسا ہے کہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو سارے لوگ ولی مانتے ہیں. جی میں بھی ولی مانتا ہوں ان کو. ہاں جب ولی مانتے ہو تو پھر ان کی بات جو ہے شرکیہ ہے آپ کے عقیدے کے مطابق. لیکن نہیں، انہوں نے کس دور میں لکھی یہ بات ہے. کس دور میں لکھی آپ کتاب نہیں پڑھے؟ کسی نے سنو میں بتا رہا ہوں آج کے 1450 سال کے اندر، آج کے 1450 سال کے اندر نہ قرآن سے نہ حدیث سے نہ کسی بھی کتاب سے آپ سوائے کچھ دیوبندی وہابی بعد کے ابھی ان کی کتابوں کو چھوڑ کر اور ابن تیمیہ ابن عبد الوہاب نجدی ان لوگوں کو چھوڑ کر آپ کسی کتاب سے نہیں دکھا سکتے ہیں کہ انتقال کے بعد مدد مانگو گے تو وہ شرک ہو جائے گا، یا اور دعا مانگو گے تو وہ شرک ہو جائے گا، اور اس کے بعد میں کسی کی کرامت مانگو گے یا اولیاء انبیاء جو ہے انتقال کے بعد کوسوں میل دور سنتے ہیں، یہ شرک ہے. ایسا عقیدہ رکھنا یعنی جتنے بھی آپ عقیدے ابھی اس وقت پال کے رکھے ہیں اس عقیدے کو کسی نے جو ہے ایمان کہا ہی نہیں ہے، بلکہ اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی جو ہیں جو عقیدہ رکھے ہیں اس کو کسی نے غلط نہیں کہا ہے. کیا بول رہے ہو؟ اگر دکھا سکو صرف ایک اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی کا ایک بھی عقیدہ یا ایک بھی عمل آپ شریعت کے خلاف ثابت کر دیں، میں نے تو 10 لاکھ روپیہ انعام بھی رکھا ہے. ثابت کر پائیں گے؟ پوری دنیا میں آپ سعودی عرب میں اس وقت سن لیجئے سعودی عرب میں ہے، سن لیجیے اصلاح کی نہیں سنیے میں بتا رہا ہوں، آپ اس وقت سعودی میں ہیں، عرب میں ہیں، آپ وہاں کے کسی بھی عالم سے بس اردو بولنا اسے آ جائے، میں بتا رہا ہوں میں اپنا گردن بھی مروا لوں گا، سمجھ رہے ہیں، اور اس کے 10 لاکھ روپیہ ہم چاہے کہیں سے بھی لا کر ہم اس کو دیں گے بھی، آپ کو بھی دیں گے. علی خان کا یہ چیلنج ہے کہ صرف ایک عمل یا ایک عقیدہ اہل سنت کا اہل سنت کے خلاف ثابت کر دے، اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی کا قرآن اور حدیث سے اجماع اور قیاس کہیں سے بھی کتاب سے ثابت کرے، لیکن اپنی عقل سے نہیں، کیونکہ عقل اس کا ہمارے لیے کتاب سے ثابت کر دے 10 لاکھ روپے. اب آپ صحیح اس پہ آئے، ٹھیک ہے نا. ہم کیا کہہ رہے ہیں جو بھی آپ بول رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ سب آپ صرف یہ بول رہے ہیں کہ انہوں نے مانا، لیکن ان کے پاس کیا دلیل تھی اس چیز کی؟ ہم اس پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. کتاب سے جو آپ بات بول رہے ہیں قرآن سے انہوں نے دلیل دی ہوئی ہے، تو آپ ہمیں دیجیے نا کوئی دلیل. ارے یار تو آپ پڑھتے نہیں، ہم کیا دلیل؟ قرآن میں انہوں نے قرآن سے دلیل پیش کی کہ جب انتقال کر جاتے ہیں نیک بندے تو اللہ کے قرب میں ہوتے ہیں، اللہ کے قریب ہوتے ہیں بالکل، جب انتقال کر جاتے ہیں تو ان کی سنوائی زیادہ ہوتی ہے. اس سے انہوں نے یہ تبصرہ نکالا ہے اور اس کے بعد میں کہا اس پر لوگوں کا عقیدہ رہا ہے. اس کے بعد میں تمام امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حوالہ دیا اور دیگر محدث کا حوالہ دیا کہ ان لوگوں کا بھی یہی عقیدہ تھا. اور پوچھنے والا اور سائل سن لیجئے، سنیے یار، سائل جو سوال کرتا، کیا آپ نے کتابیں پڑھی ہیں؟ جی ہم نے پڑھی کی، اور ایک واقعہ کیا پڑھا ہے؟ ایک واقعہ جو ملتا ہے ہم بتا رہے ہیں، ان کا جو ایک واقعہ، ہم حنبلی فقہ سے ہیں، ہم حنبلی فقہ کو مانتے ہیں،
ٹھیک ہے نا، اور امام احمد حنبل کو ہم مانتے ہیں، ہم حنبلی فقہ کو پیروی کرتے ہیں. لیکن جو ہے امام احمد حنبل کا جو ایک واقعہ ملتا وہ بس وہی ملتا ہے کہ جو ہے جو حدیث اس میں تھی کہ جو ہے جب کبھی کوئی ویرانے میں ہو، کہیں اکیلے میں ہو، ٹھیک ہے نا، تو جو ہے کیا کہتے ہیں کوئی چیز جو ہے گمشدہ ہو جائے تو اللہ کے کچھ ایسے فرشتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے کام میں لگا رکھا، پتے گننے کے یا جو دوسرے کاموں میں لگا رکھا ہے، وہ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں اور وہ تمہاری مدد کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ واقعہ جو ہے فرشتوں سے جڑا واقعہ ہے. ٹھیک ہے نا، اس میں جو ہے فرشتوں کی بات ہے کہ وہ دوسری حدیث آپ بتا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے. یہ آپ حدیث بتا رہے ہیں یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول موجود ہے؟ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا قول ذاتی نہیں ہے، یہ حدیث شریف میں ہے، معجم الکبیر میں ہے، اور بھی دیگر حدیث کی کتابوں میں حدیث ہے، درجہ حسن تک یہ حدیث پہنچی ہوئی ہے. جی حدیث ہے، تو اس میں فرشتوں کی بات کری گئی. تو شرک تو ہو جانا چاہیے، کیونکہ غائب میں ہو گیا نا بھائی مدد، چاہے ایک سے مانگو یا 1000 سے مانگو. نہیں تو آپ کے کندھے پہ 2 فرشتے بیٹھے ہیں، آپ کو دکھ رہے ہیں کیا؟ آپ اگر جو ہے کیا کہتے ہیں آپ کے ہمیں نہیں دکھ رہے، ہمیں نہیں دکھ رہے، ہم بالکل مدد مانگ سکتے ہیں، بالکل مدد. مدد. نے کہا کہ اللہ کے نیک بندے اس مسئلے میں جو ہے میری مدد کرو، تو وہ غائبانہ سن رہا ہے، 50 کلومیٹر دور سے سننا ہے کہ آپ کے بغل میں بیٹھا ہے. کون؟ فرق ہے نا. ارے یار کچھ فرق نہیں، سنیے فرق ہے تو اس فرق کو شرک کہاں قرآن نے کہا ہے؟ ارے یار اس فرق کو، یہ فرق آپ کر رہے ہیں، قرآن اور حدیث نے کیا ہے کیا؟ نہیں تو اللہ کی صفات قرآن اور حدیث نے اس کو فرق کیا ہے. ارے یار قرآن اور حدیث میں اس کا فرق موجود ہے. جی اسی حدیث میں موجود ہے. چلیے پڑھیے وہ فرق موجود ہے. نہیں اب دور سے سننا، یہ دور سے اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے کہ دور سے سنتے ہیں وہ الگ، اس کے لیے معاملہ الگ ہے، اور نزدیک سے سنتے ہیں اس کا معاملہ الگ ہے. چلیے اس فرق کو آپ قرآن اور حدیث میں واضح کیجیے. دیکھیے سمیع اور بصیر جو ہے اللہ کی صفت ہے. ارے یار تو بالکل ہے، شرک بھی صفات ہو جائے گی، صفات میں آپ نے اس کو شریک کر دیا. صرف صفات کی تعریف کیجیے آپ، اور آیت پڑھیے. اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہے، کیا اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہے، کیسے آیت پڑھیے پہلے تو؟ صرف صفات کی جو آیت ہے وہ آیت پڑھیے پہلے. اب دیکھیے ہم عالم تو نہیں ہے. ارے یار تو پھر آپ امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتاب پڑھے ہیں، سارا عربی میں ہے، اب آپ کو قرآن نہیں یاد ہے؟ نہیں قرآن آپ عالم نہیں ہے. فقہ کی کتاب پڑھنا جو ہے وہ عالم پڑھ سکتا ہے. آپ پھر تو یہاں جھوٹ بول رہے ہیں آپ کی، آپ امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتابوں کا مطالعہ آپ نے کیا ہوا ہے. جی ہم بالکل نہیں تب جھوٹ بول رہے ہیں آپ. ان کی جو فقہ کی کتاب ہے المغنی کتاب ہے ان کی، ٹھیک ہے نا، جو عربی میں ہے، بہت سارے موجود ہیں. نہیں اور بھی کتابیں ہیں، ہم فقہ کی بات کر رہے ہیں. چلیے انہی سے آپ دکھا دیجئے یہ فرق، صرف صفات انہی سے دکھا دیجئے آپ. میں بتا رہا ہوں وہابیوں کی کتاب سے چھوڑ کر باقی آپ کسی سے بھی آج کے 1450 سال کے اندر قرآن سے، حدیث سے، کہیں سے بھی دکھا دیجئے صرف صفات کی تعریف کسی نے یہ کی ہو. چلیے کر دیجئے بس. ہاں جو آپ ابھی بتا رہے ہیں یعنی سننا، دیکھنا اور یہ سب صرف صفات اس کو کہتے ہیں. سمیع اور بصیر جو ہے یہ، ہاں تو ہم لوگ بھی تو دیکھتے ہیں نا، ہم لوگ بھی سنتے ہیں، تو شرک ہو گیا نا یار. اچھا ایک بات بتاؤ، اچھا ہم لوگ وسائل سے دیکھیں گے تو شرک نہیں ہوگا، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ حدیث ہے. پڑھیے قرآن کی آیت ہے کہ مومن ایک دوسرے کی مدد کرو، ایک دوسرے کی مدد. یار تو پھر تو آ گیا نا اسی بات پر، مومن ایک دوسرے کی مدد کرو تو مومن سنتا ہے اور دیکھتا ہے. اب اس میں جب کہا گیا مومن ایک دوسرے کی مدد کرتا ہے تو مومن فرشتے ہیں یا نہیں ہے؟ وسائل سے کرتا ہے. ارے یار کہاں وسائل کا اس میں وسائل کہاں لکھا ہوا ہے؟ حدیث پڑھیے، حدیث پڑھیے، وسائل اس میں کہاں موجود ہے؟ اپنے مرضی سے یار گھسیڑ تو اپنی بات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول کبھی پیش کرتے ہو، کبھی اپنی بات کو قرآن بتاتے ہو. یہ تو کفر ہے. وسائل کیا بات کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، نہیں ابھی آیت پہ جاتے ہیں، اس آیت کا پس منظر دیکھتے ہیں کہ آیت سن لیجیے. اپنی بات کو حدیث کہنا یہ کفر ہے، اور اپنی بات کو قرآن کہنا یہ بھی کفر ہے. جی ہم قرآن کی وہ آیت تو کیسے آپ نے کہہ دیا وسائل اور اس کا فرق آپ نے حدیث میں جوڑ دیا؟ میں بتاتا ہوں، وہ ایسے پتہ چلے گا جب آپ اس آیت کی پس منظر کو دیکھیں گے. چلیے بتا دیجئے کہ جو وسائل سے اگر کوئی سنتا ہے تو وہ شرک نہیں ہوگا، اور بنا وسائل کے اگر سنتا ہے تو وہ شرک ہو جائے گا. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ بس میں وہ بتا دیجئے، میں بھی پڑھنا چاہتا ہوں. نہیں دیکھیے اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک ہے اللہ تعالیٰ ساری باتیں آپ اپنی مرضی سے کہہ رہے ہیں، کتابوں میں یہ سب چیز ہے ہی نہیں ہے.
تو پڑھیے نا وہ آیت. نہیں دیکھیے اس میں فرق ہے، اس میں آپ فرق سمجھ نہیں پا رہے ہیں یا ہم سمجھا نہیں پا رہے ہیں. نہیں تو آپ سن لیجئے سنیے. قرآن میں سن لیجئے، معراج پہ کون لے گیا؟ ارے یار سن لیجئے پہلے میری بات. اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں فرمایا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا، تمہارے دوست اور تمہارے مددگار جو ہیں وہ اللہ اور رسول اور ایمان والے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو ایمان والے میں فرشتے ہیں یا نہیں ہیں؟ ایمان والوں میں ہاں. اس سے الگ سے جبریل علیم. ارے یار میں پوچھ رہا ہوں، ایمان والے فرشتے نہیں ہیں؟ ہاں فرشتے مددگار ہو گئے نا یار. نہیں وہ آیت کس کی بات ہو رہی ہے؟ وہ آیت کس کیا کی ہو بات رہی ہے آپ کو پتا ہے؟ وہ آیت، ہاں بتائیے. وہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اس کا پس منظر دیکھیں گے کب نازل ہوئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وائف تھی، ان کی جو بیویاں تھی، ان کے ساتھ کچھ مسئلہ پیدا ہو گیا تھا. ارے وہ دوسرا واقعہ ہے. سنو نہیں آیت بتائیے کہاں پہ بھی ہم اس کو کھول کے پڑھتے ہیں. پوری آیت آپ کو پڑھ لیجیے. آپ پورا فل تیاری کرنے کے بعد میں کال لگا دیجیے گا. میں بھیج ہی دیتا ہوں آپ کے پاس. ٹھیک ہے نا؟ بھیج دیے واٹس ایپ پہ تو ہم اس کو ہاں بھیج دوں گا اور پڑھ لیجیے گا. کیونکہ یہ آیت کچھ اور اس میں پس منظر. ارے یار اب آپ اس میں بھی پڑھ لو نا. فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ. اس میں تو سیدھا ملائکہ کا نام لکھا ہوا ہے. جی تمہارے مددگار جو ہے، تمہارا مولا جو ہے. سنو یار، ارے یار کہاں جا رہے ہو؟ سب کا نام لے لیا گیا اس میں. ہاں تو آپ کیا کرو گے؟ تو اگر اس آیت مومنین میں سارے مومنین کو لیا جائے، اس میں قید نہیں لگایا گیا کہ خالی جو زندہ ہیں وہی صرف، مطلب جو بظاہر آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے. اس پہ قید کرو گے، جیسے مطلق کو مقید کرو گے تو آپ بدعتی ہو جاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے اگر قید نہیں لگایا، سنیے یار، ایمان والوں میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے اگر قید نہیں لگایا، یعنی کہ صرف جو لوگوں میں جیسے ہمارے اور تمہاری طرح جو بظاہر بشر جو تھے، جو زندہ تھے، صرف اتنے لوگوں کا قید نہیں لگایا. اور اگر آپ لگا رہے ہو تو یعنی آپ اپنی بات کو قرآن کہہ رہے ہو، اور یہ جو ہے قرآن کا منکر آدمی ہو جائے گا، اپنی بات کو قرآن کہنے والا، جو دائرے اسلام سے خارج ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اس میں آپ کو اس آیت میں بھیجتا ہوں، آواز پتا ہے. سن لیجیے کہاں یہ نہیں پتا آیت پتا ہے کہاں یہ نہیں پتا. ارے تو بتانے دیجیے. ہاں سن لیجیے ایک بات اور سن لیجیے. آپ آج کے 1450 سال کے اندر اس کے بعد میں کسی بھی مفسر نے یہ لکھا ہو کہ یہ صرف جو ہے عام آدمیوں کے لیے ہے، اس میں فرشتے اور انتقال شدہ اولیاء انبیاء اس میں شامل نہیں ہے. اس آیت سے مراد وہ لوگ نہیں ہیں، یعنی ان کو اگر پکارو گے یا جو بھی مددگار سمجھو گے تو شرک ہو جائے گا. تو اسی عقیدے کا رد کر رہے ہیں آپ اسی آیت کے خلاف. نہیں اس عقیدے کا نہیں، ہم کس عقیدے ابھی تک جو بات کر رہے ہیں آپ جو عقیدے کا رد کر رہے ہیں یار. نہیں ہم بتا رہے ہیں. نہیں آپ جو آیت سے ثابت کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہم کہہ رہے ہیں وہ اس کا مطلب نہیں ہے. ہم اس کو اگزامپل آپ کو دے رہے ہیں. جنگ بدر ہوئی، جنگ بدر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم 1000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرنے گے اور بھیجنا کا اور بھیج دیں گے. ٹھیک ہے نا؟ فرشتے آئے، جنگ بدر میں مدد کری. ٹھیک ہے نا؟ روایتیں موجود ہیں کہ جو ہے مارنے چلے کسی کو پتا چلا وہ پہلے ہی سے مرا ہوا تھا. ٹھیک ہے نا؟ اب یہاں پہ فرق کیا آ گیا؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کری اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا، نہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرشتوں سے کہا کہ تم میری مدد کرو. تو یہاں پہ فرق آ گیا کہ آپ کس سے مدد مانگ رہے ہیں. آپ نے جو ہے کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کری. اب اللہ تعالیٰ اندھے سے مدد کر دے، مچھر سے مدد کر دے نمرود کے کیس میں، یا فرشتوں سے مدد کر دے، یا کسی قبر والے کو زندہ کر کے اس سے مدد کر دے، وہ اللہ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے نا؟ لیکن بات یہ آتی کہ آپ نے کس کو الہ سمجھا، کس کو پکارا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پکارا تو انہیں کو اللہ کو پکارا تھا، اللہ سے دعا مانگی تھی. سنو اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں فرشتوں کو پکارو، بزرگوں کو پکارو. ارے میرے بھائی سنو ایک بات کہتا ہوں. یہ جو ابھی آپ نے بتایا جنگ بدر کا واقعہ، ٹھیک ہے نا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو پکارا. ٹھیک ہے، ہم اس کو افضل مانتے ہیں. یعنی کوئی بندہ اگر پریشان ہوتا ہے کہیں پر تو وہ اللہ سے مدد طلب کرے، یہ افضل ہے. اور انبیاء کیا ہے؟ افضل عمل پر عمل کرتے ہیں. سمجھ رہے ہو نا؟ سنو یار، ارے میری بات سنیں پہلے. افضل عمل پر انبیاء جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو عمل افضل کریں گے یا نہیں کریں گے؟ دوسری بات،
अब सुनो, अरे यार पहले मेरी बात, अरे यार मेरी बात तो सुन लो, मेरे पूरा जवाब देता हूँ ना यार, पूरा पहले सुनो तो सही। हम इस पर अकीदा रखते हैं, लेकिन उससे ये कहाँ साबित हो गया कि आप किसी और को पुकारोगे तो शिरक हो जाएगा? ये मतलब किसने बयान किया? आप हदीस से साबित कीजिए या कुरान से साबित कीजिए। कर दिया ना, कहाँ साबित हुआ? अमल से साबित। अरे यार कहाँ साबित कर दिया? ये तो आपका अपना राय है, ये आपकी, हाँ आपकी अपनी राय है। जंगे बदर में अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से मदद मांगी, ठीक है, हम भी इसको अफजल मानते हैं कि आप कहीं पर जंग कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो अल्लाह से मदद मांगे, ये अफजल है। और हम औलिया अंबिया से मदद तलब करने को जायज सिर्फ समझते हैं। तो अब वहां से कि अफजल अमल को ये करके और दूसरी चीज को उसको शिरक बता देना, ये कहाँ तक दुरुस्त है? आप वो लाइए, आयत पेश कीजिए। हदीस से किसने ये मतलब निकाला जो आप मतलब निकाल रहे हैं? आप मतलब निकाल रहे हैं उस हदीस से। अरे यार वो जो हदीस से आप मतलब निकाल रहे हैं, कहाँ से? जी जी पढ़िए। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से साबित है। कहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी दुआएं, मतलब अमल की जितनी भी दुआएं अमल से साबित है। और जो है क्या कहते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको, अल्लाह ने नमूना किसको बनाया? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। अरे यार नमूना, मैंने जिस चीज से रोका उसको रुक जाओ, जो कहा करने के लिए वो करो। हाँ, तो औलिया अंबिया से मदद मत मांगो, ये रोका है क्या? पढ़िए आयत। अंबिया से इंतकाल शुदा औलिया अंबिया से मदद तलब करने को उन्होंने रोका है क्या? और कुरान में क्या है? जिससे रोका हो उससे रुक जाओ, और जिससे ना रोका हो उसके लिए क्या करो? उससे भी रुक जाओ। ये तो एक आपका अकीदा है। आप अभी इसमें यही बयान करने की कोशिश करने के लिए अकीदा नहीं, आप उस अकीदा, सुनो आप देखिए, हमारे बाप का दीन नहीं है ना आपके बाप का दीन है। आप जो बात कह रहे हैं वो कुरान से दिखाइए, हदीस से दिखाइए, आज के 1450 साल के अंदर किसी से दिखाइए। आप अपनी मर्जी से मत कहिए। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से, अरे अमल से कहाँ साबित है कि अगर अल्लाह ताला से मदद मांगा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सब बाकी और किसी से मांगो तो शिरक हो जाएगा? ये उसूल कहाँ पर लिखा हुआ है? अच्छा अच्छा, तो ये बताइए कि हम, अरे बताइए नहीं यार, कुछ पढ़िए ना, कुछ पढ़ दीजिए, एक आयत पढ़ दीजिए, एक हदीस पढ़ दीजिए, पढ़िए। पढ़ रहा हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी दुआएं सिखाई हैं। अरे यार मैं पूछ रहा हूँ वो आयत पढ़ दीजिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से मदद मांगी, उसका मतलब फिर बाद में किसी और से मांगो शिरक हो जाएगा, ये कहाँ लिखा हुआ है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या यही तालीम दी है कि अगर औलिया अंबिया से मदद तलब करोगे तो शिरक हो जाएगा? कहाँ ये तालीम? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी, मैं बता रहा हूँ ना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफजल अमल किया। चलिए हम आपकी बात मान लेते हैं, ठीक है ना, हालांकि उनके अमल से साबित है, लेकिन हम मान लेते हैं चलो उन्होंने अफजल अमल किया, ठीक है ना। लेकिन जो सहाबी हैं, ठीक है, वो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल नहीं है ना। हाँ, तो उनको बताइए कि वो कौन सी ऐसी दुआ थी जो उनको सिखाई है, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा हो कि जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है दुआ करी हो, या जो है क्या कहते हैं, हदीस शरीफ आपने सुना है क्या कि सहाबे कराम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र अनवर पर गए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी उम्मत परेशान है, दुआ कीजिए कि बारिश अल्लाह ताला कर दे? सुना है? सुनाओ। हदीस मौजूद है, अच्छा पता है मुझे, इसके खिलाफ भी एक हदीस मौजूद है, उमर रजी, इसके खिलाफ भी हदीस मौजूद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर रजी अल्लाह ताला उन्होंने अपने उनके चचा से कहा कि जब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे बीच में थे उनसे बारिश के लिए दुआ करते हैं, बाप करते। तो इस हदीस के खिलाफ भी जो दूसरी हदीस मौजूद है, सुनिए और भी दलीलें मौजूद है। अरे सुनिए, अरे उसी सुनिए, अरे सुन लीजिए, अरे यार सुनो मेरी बात, अरे सुनो मेरी बात यार, मेरी बात सुनो। आपने कहा कि इसके खिलाफ एक और हदीस मौजूद है कि हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु को लाया है ना दुआ कराने के लिए, कि जब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे तो उनके हम वसीले से मदद तलब किया करते थे, अब वो नहीं है तो आप ही दुआ कर दीजिए ना, या आपके वसीले से दुआ मांग रहे थे ना। तो इससे ये मतलब किसने निकाला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद मांगना और उनके वसीले से दुआ करना जो है इसकी नफी साबित होती है? कहाँ पर लिखा हुआ है? अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो हम भी, तो हमें भी कहने का इख्तियार है कि हुजूर ये हजरत उमर रदी अल्लाह ताला, सुनो यार, सुनो, हजरत उमर रदी अल्लाह ताला ने हमें ये भी तरीका सिखा दिया कि सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं बल्कि उनके जो कराबतदार हैं उनके वसीले से भी दुआ कर सकते हो, है ना। हम भी तो आपका ही दीन सिर्फ थोड़ी है भाई, हम भी कह रहे हैं, लेकिन आप इससे, इस हदीस से जो नफी आप ला रहे हैं, सुनिए यार,
आप जो नफी कर रहे हैं, किसी मुहद्दिस ने उससे ये मतलब निकाला आज के 1450 साल के अंदर? मैं बता रहा हूँ इसकी नफी कैसे होती है। इसकी नफी आप ना बताएं, आप किताबों से बताएं यार। अतीउल्लाह वातिउर रसूल, अतीउल्लाह वातिउर रसूल सारी जिंदगी यार आप लोग कहते हैं, लेकिन एक भी हदीस नहीं पेश कर पाते हैं, समझ गए? और कुरान हदीस अरे कुछ नहीं यार, आप सिर्फ किससे कहानियां आप गढ़ रहे हैं, आप किससे कहानियां गढ़ रहे हैं? अरे सुनिए, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? खारजियों के बारे में फरमाया कि कलमा तो हक ये पढ़ते हैं लेकिन उसका मतलब गलत बयान करते हैं। तो आप भी कलमा सही पढ़ रहे हैं, हदीस सही पढ़ रहे हैं, लेकिन उसका मतलब जो है वो किससे कहानियां हैं आपकी, समझ रहे हैं? किससे? अरे यार तो किसने इस हदीस सुनो यार, सुनो आपने पहले कहा दुआ मुतलक इबादत है, फिर उसके बाद वहां पर फंसे, फिर यहाँ पर आकर फंसे, कितनी जगह इसमें फंस गए और अपनी राय पेश करने लगे कि अल्लाह ताला, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाह से दुआ मांगी, यानी अब किसी और से कुछ मांगोगे तो शिरक हो जाएगा, ये अपने मर्जी से घुसेड़ा आपने। फिर उसके बाद में ये बारिश के रखो यार, रखो तुम।